बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एनपी न्यूज़ की तरफ से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो अपने कैमरामैन फुरकान नवाज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, इस वक्त इस हमारे मुल्क की तारीख का एक बदतरीन अलमिया है कि एक बिगड़ा हुआ सियासतदान जो मुज़ाहमती सियासत की राह पर चल पड़ा है और बदकिस्मती से हमारी जो रियासत है या जो रियासती इदारे हैं या फिर जो हुकूमत है वो उसका कानूनी तरीके से सामना करने की बजाय उन्होंने भी मुज़ाहमती सियासत का आगाज़ कर दिया है। कल चकवाल में इमरान खान ने जो स्पीच दी या जो खिताब किया वो आज भी इस वक्त भी ज़ेर बहस है और मुख्तलिफ जो है वो प्रोग्राम्स उस पर हो रहे हैं। कल से ये बहस छिड़ी हुई है कि इमरान खान ने जो है वो अपना एंटी इस्टेब्लिशमेंट पॉलिटिक्स का आगाज़ कर दिया है और अब वो मुज़ाहमती सियासत करेंगे। सच तो ये है कि इमरान खान के जो ये इंसान की एक फितरत भी है कि जब इंसान के लिए सब रास्ते बंद हो जाते हैं, जब इंसान तंग गली से बंद गली में आ जाता है तो फिर वो दीवारों से टकरे मारता है, बिल्कुल एक उस दीवाने की तरह कि जिसका दिमाग जिसका अकल सब जवाब दे जाता है। तो बहरहाल नाजरीन, इस वक्त इमरान खान की पूरी कोशिश है कि इस्टेब्लिशमेंट को भरपूर तरीके से दबाव में लाया जाए, लेकिन हैरत की बात यह है कि इमरान खान एक्स प्राइम मिनिस्टर रहे हैं और एक्स प्राइम मिनिस्टर होते हुए उनको इतना भी सेंस नहीं है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की जो तैनाती होती है वो प्राइम मिनिस्टर का जो पावर है या जो प्राइम मिनिस्टर का अख्तियार है या जो फिर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं वो सजेस्ट कर सकते हैं। और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने उस फाइल पे सिर्फ एक चिड़िया बिठानी है, लेकिन बदकिस्मती से ऐसा नहीं हो रहा और इमरान खान इसमें भी हिस्सा मांग रहे हैं और वो फैज़याब होने चाहते हैं। नाजरीन, ये मौजू जैसा कि मैंने कहा कि कल से ज़ेर बहस है और हर कोई इमरान खान को आईना दिखाने की कोशिश कर रहा है कि इमरान खान ये वही इमरान खान है जो जिसको जो है वो जो जनरल मुशर्रफ की नर्सरी में जिसके बीज बोए गए, फिर इसी इमरान खान ने जनरल मुशर्रफ के रेफरेंडम में एक एक जगह पे जाके जहाद और इस्लाम के नाम पे जनरल मुशर्रफ के लिए वोटों की भीख मांगी। फिर यही वो अपना इमरान खान है कि जिसको जनरल राहिल शरीफ ने परवान चढ़ाने की कोशिश की और उसकी जड़ों में पानी दिया, और यही वो इमरान खान है कि जिसको जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने जो है वो मार्फत जनरल फैज़ हमीद साबिक ISI चीफ की तवस्सुत से सारे सिस्टम को एक तरफ करके न सिर्फ इसकी पार्टी को परवान चढ़ाया बल्कि इसको जितवाया और इसको हुकूमत भी दिलवाई। लेकिन वही शख्स आज खड़ा होकर कहता है कि मैं किसी नर्सरी से नहीं आया। भाई, तू नर्सरी से नहीं आया, तू बिल्कुल इस्टेब्लिशमेंट की पोल्ट्री फार्म से आए हुए एक सियासतदान हो। नर्सरी से तो फिर भी फूल उगते हैं, तुम पोल्ट्री फार्म से आए हो। नर्सरी बहुत अच्छी चीज़ होती है, वहाँ मुख्तलिफ़ किस्म के फूल उगते हैं, वहाँ मुख्तलिफ़ किस्म के पौधे उगते हैं, और तुम पोल्ट्री फार्म से आए हो। इस्टेब्लिशमेंट की अलग से एक विंग है जहाँ इस्टेब्लिशमेंट की पोल्ट्री फार्म्स होते हैं और वहाँ कुछ पॉलिटिशियंस को अंडों से निकाला जाता है और फिर ये सारा होता है। बहरहाल, इस वक्त जो अहम तरीन मामलात हैं उनमें एक मामला ये भी है कि आपको याद होगा कि साबिक वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन ने वज़ीर ख़ज़ाना अपना खैबर पख्तूनख्वा और वज़ीर ख़ज़ाना पंजाब को फ़ोन करते हुए IMF को ख़त लिखे थे और उन्हें कहा था कि जो पाकिस्तान और IMF के दरमियान डील होने जा रही है उसको डीरेल किया जाए और किसी भी तरीके से इसको ना होने दिया जाए। इसके हवाले से खतूत लिखे जाएं और खतूत खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से लिखे भी गए। और बड़ी बात यह है कि जो वज़ीर ख़ज़ाना पंजाब थे वो उनसे पूछ रहे हैं कि सर, इससे हमारी रियासत को कोई नुकसान तो नहीं पहुंचेगा? तो उस पर शौकत तरीन कह रहा है कि पहुंचता है तो पहुंचे, तो क्या फ़र्क पड़ता है। वो हमारे चीफ के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी के, हमारे खान के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी के मुकदमा बना रहे हैं और ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, तो अब ये होता है तो होने दो। मतलब इस मुल्क की सलामती दाव पे लगती है तो लगने दो, इस मुल्क की मईशत का बेड़ा गर्क होता है तो होने दो, हमारे मुल्क की इक्तिसादियात का पहिया जाम होता है तो होने दो, इंडस्ट्री बंद होती है तो होने दो, लाखों लोग बेरोजगार होते हैं तो होने दो। मतलब हमने वही करना है। ये सीधा सीधा बगावत का केस है और इस केस में FIA ने शौकत तरीन को 21 नवंबर और सितंबर यानी कल
طلب کر رکھا ہے۔ شوکت ترین سے اس حوالے سے مختلف سوالات کیے جائیں گے اور جو فون کالز ہیں ان کی ویریفیکیشن کرائی جائیں گی۔ ناظرین، اس سے ہٹ کر اگر ہم بات کریں تو آج ایون فیلڈ کیس کے حوالے سے جو ہے یا جو مریم نواز صاحبہ کو جو سزا سنائی گئی تھی اس کے خلاف جو اپیل دائر کی گئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اس سلسلے میں وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہوئی اور اس کے بعد پھر انہوں نے صحافیوں سے بات چیت کی، اور مریم نواز کی جو پریس کانفرنس تھی یا جو صحافیوں سے جو انہوں نے بات چیت کی، ان کا مرکز اور محور بھی کل کی عمران خان کی اسپیچ تھی۔ تاہم انہوں نے جو ہے وہ رانا شمیم جو چیف جج گلگت بلتستان ہیں اس سے ہٹ کر جو دیگر جو جج صاحبان ہیں جو نواز شریف اور مریم نواز کو سزا سنانے میں جن ججز نے جو کردار ادا کیا اور جو نیب نے جو کردار ادا کیا اس پہ کھل کے بات کی، اور عمران خان نے جو فون کالز کی بات کی اس کا بھی جواب دیا۔ بھئی ہم نے تو ثبوت دیے، نام بھی لیے، ثبوت بھی دیے، اور کالز اب یہ جو بات کر رہے ہیں، مجھے تو اللہ تعالیٰ کی قدرت پہ کبھی بہت وہ بھی ہوتا ہے، انسان کو خیال تو آتا ہے کہ کل جو کالز کروا رہا تھا، کل جو یہ ساری اکھاڑ پچھاڑ کرا رہا تھا، آج اللہ تعالیٰ کی شان ہے کہ وہ آج کہہ رہے ہیں میرے ممبرز کو کالز آ رہی ہیں اور یہ کالز کو منع کر دو، اور جب تم لوگوں کو کالز کراتے تھے تب ہمیں تو آتی تھی کالز، ہمیں تو دھمکیاں بھی آتی تھی، لیکن ہم نے فیس کیا۔ 2 مہینے بعد ہمارا انقلاب فوت نہیں ہو گیا۔ ان کو لانگ مارچ کی ضرورت تھی، کچھ تھی، تو اس کے ایک طریقے ہوتے ہیں، آپ دھمکانے کے لیے نہیں کر سکتے۔ اور پھر وہ سارا جو نیریٹو دیا تھا انہوں نے کہ میرے خلاف سازش ہو گئی، مجھے امریکہ نے میرے خلاف سازش کر دی، بین الاقوامی سازش کر دی، آج انہی لوگوں کو بلا کے ان سے مل رہے ہیں، ان کو پیسے دے رہے ہیں کہ میرے دوبارہ سے تعلقات جو ہے وہ بحال کراؤ۔ تو کدھر گئی وہ سازش جس کے نتیجے میں ہم نے یہ انقلاب دیکھا تھا، غلامی کی زنجیروں سے آزادی، انقلاب لے کے آ رہا ہوں، تو وہ انقلاب تو رانا ثناء اللہ کے ڈر سے نکلا ہی نہیں۔ ایک سیکنڈ اور اس کے بعد اب آپ دیکھیں وہ چلتا ہوا وہاں سے کہ میرے خلاف خط آ گیا، سازش ہو گئی، امریکہ نے سازش کر دی، امپورٹڈ حکومت آ گئی، یہ ہو گیا۔ اور اب کیا بات ہے، اب آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ پہ آ کے ساری بات رک گئی کہ میرے پسند کا چیف اپوائنٹ کرو گے تو ٹھیک ہے، نہیں تو میں پورے انسٹیٹیوشن کو جو ہے وہ ملائن کر دوں گا، ان کے چہرے سیاہ کر دوں گا۔ یہ رویہ ایک جمہوری انسان کا رویہ ہے۔ مجھے اس بات کا جواب چاہیے کہ یہ کوئی جمہوری انسان کا رویہ ہے کہ میرے پسند کی اگر بندہ نہیں آیا تو میں سب کے چہرے داغدار کر دوں گا۔ انہوں نے کہا کہ یہ خبریں ٹی وی پہ آئیں کہ انہوں نے اس چیز سے ان کو برا لگا یہ کہ ان کے جو پارٹی کے لوگ ہیں ان کے اسٹیبلشمنٹ سے تعلقات ہیں اور وہ خفیہ ملاقاتیں کرتے ہیں۔ تو میں تو پہلے سب سے یہ پوچھوں گی کہ انہوں نے کہا کہ مجھے بتا کے ملاقاتیں ہوں، تو آپ نے کبھی پارٹی کو بتایا کہ آپ کس کس سے خفیہ ملتے اور کیا کیا باتیں کرتے؟ جب دھرنے میں لوگوں کو آپ نے 2014 کے بعد جو دھرنا تھا اس میں آپ نے لوگوں کو کہا کہ انگلی اٹھنے لگی ہے، یہ ہو گیا ہے، وہ ہو گیا ہے، ہم آزادی کے لیے آئے ہیں، اور جنرل رحیل شریف نے بلایا تو ہنستے ہنستے نکل گئے۔ وہ دھرنے کے لوگوں کو بتا کے گئے تھے کہ میں آپ کو کیا بتا رہا ہوں، اور میں خود کہاں رات کو چھپ کے کس کے پاس اندھیرے میں ملاقات کے لیے جا رہا ہوں۔